10 अप्रैल 2019 साइंसी तारीख का बहुत अहम दिन था क्योंकि माहिरीन फल्कियात एक तवील अरसे से सहरज़दा किए रखने वाले ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गए। ये तस्वीर नासा के इवेंट होराइजन टेलीस्कोप की जानिब से जारी की गई है और नासा के साइंसदानों का ये दावा है कि अब तक दरियाफ्त किए जाने वाले ब्लैक होल्स में से सबसे बड़े हुजम का ब्लैक होल है, जो कि हमसे 50 लाख लाइट ईयर की दूरी पर है। अगर इसे आसान लफ्ज़ों में समझना हो और कायनात की वसअत का अंदाज़ा लगाना हो तो अगर हम लाइट की स्पीड से ट्रैवल करें तो हमें इस ब्लैक होल तक पहुंचने में 5 करोड़ 50 लाख साल लग जाएंगे। दोस्तों, गुज़िश्ता कुछ साल कबल इस सदी के मशहूर साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग की वफ़ात हुई। उनकी ब्लैक होल पर की गई रिसर्च को खूब सराहा गया, लेकिन क्या आपको मालूम है कि ब्लैक होल आखिर है क्या? साइंस की दुनिया में इन्हें कभी तो दूसरी कायनात में जाने का रास्ता कहा जाता है और कभी मौत का गड्ढा। ब्लैक होल क्या वाकई स्याह है या फिर इस स्याह पर्दे के पीछे भी राजों की एक दुनिया आबाद है, और वो कैसे कायनात से जन्नतुल मावा की तरफ जाने का रास्ता हो सकता है? और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि मेराज शरीफ तो हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन गैर मुस्लिम साइंटिस्ट ये भी मानते हैं कि ब्लैक होल से सफर करते हुए आप हो सकता है दूसरी कायनातों में निकल जाएं, और अगर आपके पास कोई सुपर पावर्स हों तो आपकी वापसी इस कायनात में भी मुमकिन है। तमाम डिटेल्स आपसे शेयर करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि ऐसी तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें, और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। दोस्तों, वीडियो के शुरुआत में हमने आपको बताया था कि इस सदी के मशहूर साइंसदान स्टीफन हॉकिंग की जब वफात हुई तो दुनिया भर के साइंसदानों ने इसे ट्रिब्यूट पेश करते हुए इसे ये कहा कि ब्लैक होल पर स्टीफन हॉकिंग की रिसर्च हकीकत के बहुत करीब है। आमतौर पर यह भी तस्वर किया जाता है कि ब्लैक होल के अंदर सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है, और ये चूंकि शदीद कशिश शक्ल रखता है जो ये हर चीज को अपने अंदर समो लेता है। चुनाचे साइंसदानों की अक्सरियत इसे मौत के गड्ढे से तशबीह देती है, लेकिन स्टीफन हॉकिंग का ख्याल था कि जब हम ब्लैक होल के अंदर झांक ही नहीं सकते तो हमें मालूम ही नहीं कि इसके अंदर क्या है, तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि ब्लैक होल दरअसल मौत के गड्ढे हैं? बल्कि हम ये भी तस्वर कर सकते हैं कि ब्लैक होल दरअसल दूसरी कायनात में दाखिले के रास्ते हैं। इसी स्टीफन हॉकिंग का कहना था कि ब्लैक होल को दूसरी कायनात का दरवाजा कहा जा सकता है। अगर आप ब्लैक होल में दाखिल हो गए हैं तो घबराएं नहीं, आप दूसरी कायनात में दाखिल होने के लिए तैयार हो जाएं। ताहम आपके लिए ये नामुमकिन होगा कि आप वापस इस कायनात में आ जाएं, क्योंकि ब्लैक होल में कशिश शक्ल इतनी ज्यादा है कि इसमें खींचने की ताकत इस कदर ज्यादा होती है कि वो पूरे के पूरे सियारे निकल जाता है। हाँ, साइंसदानों का ये मानना है कि ब्लैक होल से वापस इस कायनात में आने के लिए आपको बेपनाह कुव्वत दरकार होगी जो उसकी कशिश शक्ल को डिफाई कर सके। अब इन साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक अगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर मिराज से मुतल्लक सूरह नजम की आयात मुबारका को सामने रखा जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर मिराज के हवाले से जिस जगह का जिक्र किया है उसकी निशानियों को सामने रखा जाए तो वो ब्लैक होल की तमाम तारीफों को पूरा करते हुए इसकी जानिब इशारा करती है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर मिराज तमाम तर हकीकत मालूम होता है। इस बात को समझने के लिए हमें सबसे पहले सूरह नजम की इब्तदाई आयात का जायजा लेना होगा। सूरह नजम की इन आयात का तर्जुमा आपके सामने पेश करते हैं। सितारे की कसम जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफीक ना गुमराह हुआ है और ना बहका है और ना वो अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है। ये तो वही है जो उस पर आती है, जो बड़े ताकतवर ने इसे सिखाया है, जो बड़ा जोर आवर है। बस वो कायम हुआ असली सूरत में और वो आसमान के ऊंचे किनारे पर था, फिर नजदीक हुआ और फिर और करीब हुआ, फिर फासला कमान के बराबर था, इससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे के दिल में जो अलका किया, जो कुछ अलका किया दिल ने, झूठ नहीं कहा था जो देखा था। फिर जो कुछ उसने देखा तुम उसमें झगड़ते हो, और उसने उसे एक बार और भी देखा सिदरतुल मुंतहा के पास, जिसके पास जन्नतुल मावा है, जबकि उस सिदरा पर नूर ही नूर छा रहा था। ना तो उसकी नजर बहकी ना हद से बड़ी, बेशक उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। और साइंस ब्लैक होल की यही तारीफ करती है कि ये वो डेड स्टार्स होते हैं जो कि बिल्कुल तारीख हो चुके होते हैं। साइंस का ये मानना है कि जब कोई सितारा अपनी जिंदगी के आखिरी हिस्से में होता है, यानी डूबने वाला होता है, गुरूब होने वाला होता है या बुझने वाला होता है, तो वो एक्सप्लोड कर जाता है या फिर वो ब्लैक होल में तब्दील हो जाता है। कोई भी सितारा ब्लैक होल उस वक्त बनता है जब उसके तमाम मादे को छोटी जगह में कैद कर दिया जाए। ब्लैक होल में थोड़ी जगह पर इंतहाई ज्यादा मवाद की वजह से उसकी कशिश इतनी ज्यादा हो जाती है कि रोशनी जो अब तक की तहकीक के एतबार से इस कायनात की सबसे तेज तरीन चीज है वो भी इससे फरार नहीं हो सकती, बल्कि वो भी इसके अंदर गुम हो जाती है। और हम ये सब जानते हैं कि हम कोई भी तस्वीर देखने के काबिल तब होते हैं, मनाजिर हमें तब नजर आते हैं जब उनमें से रोशनी पलट कर वापिस आए। यही वजह है कि ब्लैक होल्स को इंसानी आंख से नहीं देखा जा सकता, और कुरान ने भी इसके मुतल्लिक इशारा किया था कि इसको आम आंख से नहीं देखा जा सकता। इस मकसद के लिए आप सूरह नजम की आयत नंबर 16 की तरफ रुजू कीजिए। कुरान करीम इस दिलचस्प मामले से मुतल्लिक हमारी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाता है। सूरह नजम में आयत 17 और 18 में रब तआला फरमाता है कि आंख न किसी तरफ गिरी ना अपनी हद से बढ़ी, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की बहुत बड़ी निशानियां देखी।
سائنسدان ان آیات سے متعلق اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دراصل بلیک ہول ہی میں سفر کیا اور اسی کو براہ راست دیکھا، کیونکہ قرآن کریم بلیک ہول کی ساخت سے متعلق بیان فرماتا ہے کہ اس کا اینڈنگ پوائنٹ ایک کیوب کی مانند ہے اور سر پھیلا ہوا۔ سورہ نجم کی آیات 12 سے 16 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا تم ان سے ان کے دیکھے ہوئے مناظر پر جھگڑتے ہو؟ انہوں نے وہ جلوہ 2 دفعہ دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس، اسی کے پاس جنت الماوا ہے، جب سدرہ میں نور ہی نور چھا رہا تھا۔ دوستو، اگر بلیک ہول کی ساخت پر نگاہ دوڑائی جائے تو یہ بالکل بیری کے درخت کی طرح بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کا ابتدائی سرا باریک اور اوپر کا چوڑا جس طرح درخت کا سر ہوتا ہے۔ سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ بلیک ہول سے کوئی بھی چیز واپس نہیں آ سکتی، انرجی بلیک ہول سے لوٹ کر واپس نہیں آ سکتی، کیونکہ بلیک ہول مکمل طور پر محدود ہیں اور وہاں سے واپسی ممکن ہی نہیں۔ ان تحقیق دانوں کی تحقیق کو اگر مد نظر رکھا جائے تو یہ بات بھی تصور کی جا سکتی ہے کہ یہ دوسری کائنات میں جانے کا ذریعہ بھی ہو سکتے ہیں۔ برٹش سائنٹسٹ اسٹیفن ہاکنگ نے تحقیق دان جارج پولن، روڈولف کمبینی اور گیرلڈ ہاف کے اس دعوے کو سپورٹ کیا ہے اور بعد ازاں اس حوالے سے اپنی تھیوری پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ بلیک ہول سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ بھی ہو۔ ان کا یہ مشہور زمانہ قول ہے کہ اگر آپ یہ محسوس کریں کہ آپ بلیک ہول میں داخل ہو گئے ہیں تو گھبرائیں نہیں اور نہ ہی ہمت ہاریں، کیونکہ اس سے باہر نکلنے کا راستہ موجود ہے۔ ممکنہ طور پر دوسری کائناتوں میں پہنچنے کا راستہ موجود ہے، مگر آپ شاید پھر ہماری کائنات میں واپس نہیں آ سکتے، حتیٰ کہ آپ کے پاس بہت زیادہ پاور موجود ہو جو بلیک ہول کی گریوٹی کو ڈیفائی کر سکے۔ اللہ تعالیٰ سے بڑی اور طاقتور سپر پاور بلا کون سی ہو سکتی ہے؟ اس کے لیے کیا یہ ممکن نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر بلیک ہول کے راستے سفر کرواتے ہوئے لے جائے اور واپس اسی راستے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کائنات میں واپس لائے؟ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج پر نگاہ دوڑائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم سورہ نجم میں ستاروں کے ٹوٹنے کی قسم کھاتا نظر آتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر کرتے نظر آتے ہیں اور ایک ایسے حصے میں پہنچتے ہیں جس سے متعلق قرآن کریم میں رب تعالیٰ اپنی عظیم نشانیوں میں سے ایک قرار دیتے ہیں، ایک ایسا خلا کا حصہ جو دیگر خلا کے حصوں کی نسبت سیاہ اور اندھیرا ہے۔ یہ اندھیرا اس بلیک ہول جو بیری کے درخت کی مانند ہے کو نیچے چھپائے ہوئے ہے اور کوئی بھی اس سے براہ راست نہیں دیکھ سکتا، نہ اس کی حد کو چھو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اس سے گزر سکتا ہے۔ اس ساری بحث کے نتیجے میں بات یہ سامنے آتی ہے کہ قرآن خلا کے جس پر اسرار حصے کی وضاحت کرتا ہے ہم اس کو بلیک ہول کہتے ہیں۔ قرآن ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے یہ زور دیتا نظر آتا ہے کہ یہ دراصل جنت کا راستہ ہے جس سے گزر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب تعالیٰ تک پہنچے، پر سائنس چونکہ اب اس حد تک نہیں پہنچی اس لیے اس کو فی الوقت ثابت کرنا مشکل ہے، لیکن گزشتہ واقعات اور حالات کو اگر مد نظر رکھا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ یہ صرف وقت کی بات ہے۔ سائنس پہلے ہی قرآن میں دیے گئے معجزات کی سائنسی تحقیق کے بعد ان کی تصدیق کر چکی ہے، تو یہ بھی ممکن ہے کہ کل کلاں کو سائنس کو قرآن کی اس بات پر آنا ہی پڑے۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا ہمارا معلوماتی سیشن جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ سائنسدانوں نے بلیک ہول کی جو تصویر جاری کی اس کے متعلق قرآن پاک میں 1400 سال قبل ہی آگاہی آئی تھی۔ قرآن مجید میں بیری کے جس درخت کا ذکر آیا ہے وہ بلیک ہول کس طرح ہو سکتے ہیں اور سائنس کس طرح مانتی ہے کہ بلیک ہول ہی دوسری کائنات میں جانے کا راستہ ہے، اور پوری تھیوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزہ معراج کو کس طرح ثابت کرتی ہے۔ ہمیں پوری امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ اجازت چاہیں گے اور آپ یاد دہانی کے لیے بتاتے چلے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔